आप तो कहते थे आर्टिकल 6 लगाना चाहिए जो इलेक्शन को चुराए। आर्टिकल 6 ना, कोई गैरत का आर्टिकल ही लगा दें उस पे अपने वजीर और वजीर आला पर। 40 हलकों के ऊपर नादरा ने अभी तक फोरेंसिक टेस्टिंग की है, किसी में सप्लीमेंट्री रिपोर्ट नहीं दी सिवाय इसके, क्योंकि ये आज़ादी को बचा रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आवाज और मैं हूं शहजाद इकबाल। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इलेक्शन हो गए। रिजल्ट्स जो अब तक हमारे सामने आए हैं गैर हतमी और गैर सरकारी, उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ ने सबसे ज्यादा सीट्स हासिल की हैं। आजाद उम्मीदवारों का नंबर दूसरा है और चंद पार्टीज ने कमबैक भी किया है। JUIF और ANP ने काफी सारे जिलों में अपनी परफॉर्मेंस 2013 के इंतखाबात के मुकाबले में बेहतर शो की है। लेकिन इस इलेक्शन में रिजल्ट के अलावा कुछ और चीजें भी बड़ी अहम है। आपने देखा पूरा दिन सैटरडे को जो कवरेज होती रही उसमें बताया गया कि बद इंतजामी भी हुई है, इरेगुलरिटीज इलेक्शन के हवाले से बहुत ज्यादा हुई है, जिसका RO ने भी जिक्र किया है और फाफिन जैसी जो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं उन्होंने भी जिक्र किया है। तो इस हवाले से मैं थोड़ा सा बताता चलूं कि जो इल्जामात लग रहे थे रिगिंग के हवाले से, बेकायदगियों के हवाले से, तो आज ये फैसला किया गया है कि 26 पोलिंग स्टेशन पर दोबारा पोलिंग की जाएगी और साथ साथ ये भी फैसला किया है कि हर जिले में ट्रिब्यूनल बनाया जाएगा। किसी की भी शिकायत हो धांधली के हवाले से या इरेगुलरिटीज के हवाले से तो वो ट्रिब्यूनल में अपना केस लेके जा सकते हैं। फाफिन के हवाले से ये भी, फाफिन ने अपनी रिपोर्ट में ये भी कहा था कि जो पोलिंग थी वो इंतहाई सुस्त रवि का शिकार थी। साथ साथ गया कि जो सबसे ज्यादा इफेक्टेड एरियाज थे जहां पे हमने तशद्दुद देखा, वायलेंस देखा, उनमें पेशावर और बन्नू के इलाके थे। फाफिन ने अपनी रिपोर्ट में यह भी जिक्र किया है कि 13% पोलिंग स्टेशन पर वक्त पर पोलिंग शुरू नहीं हो सकी थी और यह भी कहा गया कि 63 ऐसे वार्ड्स थे जहां पर खवातीन को पोलिंग का हक नहीं दिया गया। इसमें कोई शक नहीं, यह बड़ा इंतखाबात था और जैसे जब होना चाहिए कि एक थर्ड टियर गवर्नमेंट सिस्टम होना चाहिए, उस पर KP गवर्नमेंट ने भी काम किया, दूसरी जमातों में ने भी काम किया, इलेक्शन कमीशन ने भी काम किया, लेकिन इसके बावजूद सवालात खड़े हो रहे हैं। एक बड़ा इंपॉर्टेंट इशू ये है जो कि मैंने उस दिन अपने प्रोग्राम में भी रेज किया था, इलेक्शन वाले दिन भी और इलेक्शन से पहले भी, कि बेहतर होता इतना बड़ा इंतखाबात जहां पर आप 41,700 कैंडिडेट्स को इलेक्ट करने जा रहे हैं, तो ये मरहलावार इंतखाबात करवा लिए जाते तो शायद सूरत हाल बेहतर होती। यही बात जो है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत भी अब कह रही है, इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि हमने भी कहा था इलेक्शन कमीशन से कि मरहलावार इलेक्शन करवाए जाए, लेकिन आज इलेक्शन कमीशन ने यह कहा है कि हमारी तजवीज थी मरहलावार करवाए जाए, लेकिन हुकूमत ने इनकार कर दिया। तो सच पर कौन है इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे। साथ साथ आज इलेक्शन कमीशन ने यह भी कहा है कि जो अमन व अमान की जिम्मेदारी थी वो भी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की थी, मलबा हम पर ना डाला जाए। रिगिंग के हवाले से भी इल्जाम आते हैं और सबसे बड़ा इल्जाम जो इस वक्त तहरीक इंसाफ पर लग रहा है वो ये है कि सियासी इंतकाम लिया जा रहा है। एक केस में, एक FIR में मियां इफ्तिखार साहब को अरेस्ट किया गया और आज जो है जो मकतूल के वालिद थे उसने भी जो है मजिस्ट्रेट के सामने ये कह दिया कि मैंने FIR में इनका नाम नहीं डालना था, प्रेशर इतना था उस दिन मॉब का जिसकी वजह से इनका नाम इसमें डाला गया है। इफ्तिखार साहब ने आज जब मीडिया से बात की उन्होंने क्या फरमाया, मैं आपको सुनाना चाहूंगा। एक बंदा मरा, कैसे मरा, क्यों मरा, किसने मारा, खुदा जाने, लेकिन इसके बाद वो मेरे दफ्तर पे चढ़ दौड़े और मुसलसल वो पत्थर भी मारते रहे और वो हवाई फायरिंग भी करते रहे और लोगों की हुजूम भी थी। मौजूदा था कि मैं उसके बीच में से निकल के बच गया। इमरान साहब ने जो बात की है मैं उसका मशकूर हूँ कि उसने मेरी बहादुरी की तारीफ़ की। वो अपनी हुकूमत से ज़रूर कहे कि वो इसमें सियासी मुदाखलत न करे। साथ साथ एक और केस भी जुड़ा हुआ है, वो है मिनिस्टर हैं KP के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से उनका ताल्लुक है, अली अमीन गंडापुर साहब। उनके खिलाफ भी FIR है लेकिन उनको अब तक हिरासत में नहीं लिया गया है। कहा जा रहा है कि शायद कुछ ही देर में उनको अरेस्ट कर लिया जाए या वो अपनी गिरफ्तारी खुद ही दे देंगे। तो ये भी लोग कंपैरिजन ड्रॉ कर रहे हैं कि मुख्तलिफ सलूक क्यों किया जा रहा है मियां इफ्तिखार के साथ और अली अमीन गंडापुर के साथ, अगर दोनों अफराद पर FIR कटी है। इस पर भी हम तफसील से बात करेंगे। मेरे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद हैं मुराद सईद साहब, मेंबर नेशनल असेंबली हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक है। बहुत बहुत शुक्रिया मुराद साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। तलाल चौधरी हमारे साथ हैं, MNA पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, बहुत बहुत शुक्रिया तलाल साहब ज्वाइन करने के लिए। और सेनेटर शाही सैयद साहब हमें ज्वाइन करेंगे कराची से, ANP से आपका ताल्लुक है। शाही सैयद साहब बहुत बहुत शुक्रिया कराची से आपने हमें ज्वाइन किया है। मुराद सबसे पहले तो मुझे ये बताइए, ये इलेक्शन कमीशन पर आप लोग मलबा डाल रहे हैं कि सिक्योरिटी देने की जिम्मेदारी उनकी थी, मरहलावार इलेक्शन करवाने की तजवीज आपने दी, उन्होंने मना कर दिया। इलेक्शन कमीशन कुछ और कहती है, वो कहते हैं अमन व अमान का भी जिम्मेदारी खैबर पख्तूनख्वा की थी और इलेक्शन कमीशन कहता है कि हमने तजवीज दी थी कि मरहलावार करवाएं, इनकारी जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शहजाद साहब, सबसे पहले तो KP के हुकूमत को मेरे ख्याल से अप्रिशिएट करना चाहिए
کہ جو بلدیاتی ایکٹ یا جو بلدیاتی قانون انہوں نے بنائے ہوئے جس طرح کے اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی جو کہ آئین پاکستان کے آرٹیکل 140 کا حصہ ہے، اور دوسرا جتنا عوام کو امپاور کرنے کے حوالے سے اور پھر بلدیاتی الیکشن کروانا، یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ پھر الیکشن کمیشن کا کردار آ جاتا ہے کہ الیکشن کروانا تھا وہ الیکشن کمیشن کی رسپانسبلٹی تھی، اور جو آپ نے کہا کہ ہم نے کہا کہ مرحلہ وار الیکشن ہونا چاہیے، تو یہی بات خود میں نے بھی سی ایم صاحب کو یہ تجویز دی تھی جو ہماری میٹنگ تھی بلدیات کے حوالے سے، تو سی ایم صاحب کا یہ کہنا تھا کہ یہ ہمارا کام نہیں ہے، آئین پاکستان ہمیں اجازت نہیں دیتا، آفیشل درخواست تو دے سکتے تھے نا، الیکشن کمیشن کا کام ہے۔ اور ہماری کے پی کے حکومت جو ہے انہوں نے درخواست کی تھی جو کہ ابھی میں ایک پروگرام میں بیٹھا تھا اور سی ایم صاحب کا یہ سٹیٹمنٹ انہوں نے سی ایم صاحب نے پروگرام میں دیا کہ ہم نے درخواست کی تھی الیکشن کمیشن سے کہ آپ مرحلہ وار یہ الیکشن کروائیں کیونکہ مشکل آئے گی۔ اس کے بعد جس طرح کی الیکشن آپ کو پتا ہے کتنے نمائندے تھے، ہزاروں کی تعداد میں نمائندے تھے، ہر گاؤں کے اوپر آپ کے 9-10 آپ کے کونسلر منتخب ہونے تھے، کسان ممبر منتخب ہونے تھے، آپ کا پھر تحصیل کونسلر اور ڈسٹرکٹ کونسلر منتخب ہونا تھا، تو بہت زیادہ ممبرز آپ کے منتخب ہونے تھے۔ الیکشن میں میرے خیال سے یہ ضلعی انتظامیہ جو تھی یا جو آپ کی پولیس وغیرہ تھی ان کو آپ الیکشن کمیشن کو دے تو الیکشن کمیشن آپ سے سیکیورٹی مانگتی ہے۔ یہ مجھے بتائیں وہ الیکشن کمیشن کے پاس تھے تو الیکشن کمیشن یہ کیوں کہہ رہا ہے کہ امن و امان کی جو ساری صورتحال تھی وہ خیبر پختونخوا کو مینیج کرنی چاہیے؟ یہ تو الیکشن کمیشن سے پوچھا جائے۔ تحریک انصاف ہمیشہ سے کہتی آ رہی ہے اور آج بھی ہم کہتے ہیں الیکشن کمیشن، تحریک انصاف نے کیا کہا کہ آزاد الیکشن کمیشن ہونا چاہیے، تحریک انصاف نے کیا کہا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے، تحریک انصاف نے کیا کیا کہ آرٹیکل 218 سب کلاس 3 کو صحیح انداز میں امپلیمنٹ ہونا چاہیے۔ آج جو این پی کہہ رہی ہے کہ دھاندلی ہوئی تو کاش وہ ہمارا ساتھی اور ہمارے ساتھ وہ جو ہم 126 دن کا دھرنا دے رہے تھے اس میں بھی یہ بھی آواز اٹھا رہے تھے الیکٹورل ریفارمز آ جاتے، آزاد الیکشن کمیشن ہوتا، اس موجودہ الیکشن کمیشن کو یا کمشنرز کو آپ تسلیم کر رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے اور اگر یہ ریفارمز آ جاتے تو دھاندلی نہیں ہوتی؟ میں کیا تسلیم کر رہا ہوں؟ اگر بھی ضابط کیا ہے، میں آپ کو ایک چیز بتاتا ہوں کہ آپ کے ممبرز کتنے تھے، آپ کے پولنگ بوتھس جو تھے وہ پچھلی 11 مئی کا جو الیکشن تھا اسی کی مناسبت سے پولنگ بوتھ تھے، ٹائم کنزیومنگ الیکشن تھا، پروسیس بڑا ٹائم کنزیومنگ تھا۔ کس طرح ٹائم کنزیومنگ تھا؟ 7 ووٹ آتے تھے، تو یہ ٹائم کنزیومنگ تھا اور ہم نے پہلے بھی الیکشن کمیشن کو درخواست دی تھی اور آگاہ کیا تھا۔ میں خود آپ کو اس بات کی بات کر رہا ہوں کہ جب ہم نے یہ چیزیں دیکھی کہ ایک ووٹر 7 ووٹ پول کرے گا تو اس کے حوالے سے ہم نے درخواست دی کہ کم از کم پولنگ بوتھس پڑھا دیے جائے، جو کہ نہیں پڑھائے گئے، تو ٹائم کنزیومنگ پروسیس تھا، یہ الیکشن کمیشن کا کام تھا، یہ تحریک انصاف کا کام نہیں تھا۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز میں ضرور بتانا چاہوں گا، یہاں پہ بڑی تنقید ہو رہی ہے تحریک انصاف کے اوپر۔ آپ یہ دیکھیں کہ ابھی تک تو یہ چیز ہو رہی تھی کہ تحریک انصاف نے کچھ نہیں کیا 2 سالوں میں، لیکن پی ایم ایل این، اے این پی، جے یو آئی اور آپ کا اے این پی، یہ ساری پولیٹیکل پارٹیز جو ہے وہ تحریک انصاف کے خلاف انہوں نے اتحاد بنایا اور اس کے باوجود تحریک انصاف پہ لوگوں نے اعتماد کیا، اعتبار کیا۔ اور اس پر میں اگلے اس حصے میں آتا ہوں کیونکہ بہت ساری ایسی جگہیں خاص طور پہ جیسے آپ کا سوات ہے وہاں پر بھی پاکستان تحریک انصاف کی 2013 میں بہتر پرفارمنس تھی۔ اس پرفارمنس کے نتیجے میں طلال صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑی اچیومنٹ ہے، خیبر پختونخوا نے کم سے کم الیکشن کروائے تو صحیح، پنجاب اور سندھ کا تو کچھ پتہ ہی نہیں اب تک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرا خیال ہمیں تو کہنے کی کچھ ضرورت ہی نہیں ہے، آپ کی فوٹیج اس دن کی اور آج تک کا تبصرہ تمام چینلز کا میرا خیال ہے بہت کافی ہے ان کو آئینہ دکھانے کے لیے۔ کیا یہ الیکشن ہوتا ہے کہ وزیر بیلٹ باکس اٹھا کے بھاگ رہے ہوں، ایم این اے جو ہے وہ چوری کر رہا ہو وہ بیلٹ باکس؟ وہ آپ کی فوٹیج دیکھی ہوگی۔ پولیس والے جو ہیں وہ خود ووٹ گن رہے ہوں، لگاتار آپ کا سارا عملہ ٹھپے لگا رہا ہو اور آپ کی پولیس اور انتظامیہ سوئی ہو، اور اس کے بعد آپ مخالفین پر جھوٹے اور جعلی پرچے دیں، گڈ گورننس اور بہت اچھی پولیس جو پاکستان کی ہے، اور کسی کو گرفتار کر لیں، اور اپنا وزیر جو بیلٹ باکس اٹھا کے بھاگا ہے اس کو ہم نے کچھ نہیں کہنا۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں اب یہ اس کے بعد مجھے بڑا عجیب لگتا ہے جی۔ شہزاد صاحب کہتے تھے نگران حکومت جب 2013 میں آزاد الیکشن کمیشن، آزاد عدلیہ، وائبرنٹ میڈیا کے ہوتے ایک الیکشن ہوا، اس کے نتیجے کی ذمہ دار میاں نواز شریف ہے۔ ان کا اپنا پی ٹی آئی کا سی ایم اپنی دور حکومت میں الیکشن ہوا، اپنے خود کروایا، سارا آرڈیننس خود بنایا۔ الیکشن کمیشن کی ذمہ داری تھی نا، پولیس بھی ان کے پاس تھی، انتظامیہ بھی ان کے پاس تھی۔ اسی پہ آ رہا ہوں۔ اس الیکشن کے ذمہ دار آج کوئی اور ہو گیا۔ الیکشن کمیشن نے کیا انہیں یہ کہا تھا کہ آپ مخالفین کو پکڑیں؟ الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ خاموش تماشائی پولیس بنی رہے؟ الیکشن کمیشن نے کہا تھا کہ آپ ان ماسٹروں کو اور ان سرکاری ملازموں کو ڈیوٹی لگائیں جن کو ہم نے لگائی، ان کو ٹھپے لگانے کی الیکشن کمیشن نے لکھ کے دیا تھا۔ الیکشن کمیشن کا کام ہے ڈیوٹی لگانا، مانیٹر کا۔ ہاں
अब उनका एक काम है, इस पे मैं भी, अगर इलेक्शन कमीशन ये काम नहीं करेगा, सीएम की नलायकी पर इसको सजा होनी चाहिए, इस हुकूमत को होनी चाहिए, इसके आला एहलकारों पर हर वो कार्रवाई होनी चाहिए जो इलेक्शन कवानीन इजाजत देते हैं। कमीशन को इनकी नलायकी नहीं, कमीशन पहले तो ट्रिब्यूनल का मरहला है ना, ट्रिब्यूनल बना दिए जाएंगे, अगर रिगिंग है वहां पे तो साबित करें। मुझे बताएं, जब कोई बैलेट बक्स उठा के भाग गया, उसकी फुटेज बनी हुई है, वो चोरी वाले जो हैं, ये फुटेज कहां है? मैंने नहीं देखी, अगर है तो दे दे, मैं चला दूंगा। चोरी अली अमीन साहब की बात कर रहे हैं ना? नहीं, वो दूसरी फुटेज तो है अली अमीन साहब की। दूसरी इसके बाद अगर इनकी अपनी इंतजामिया उस पर पर्चा दे रही हो कि वो बैलेट बॉक्स उठा के भागा है, इनकी अपनी इंतजामिया, तो ये कम सबूत है। नहीं तो ये तो अच्छी बात है, अप्रिशिएट करने वाली तो बात इसका है ना? मतलब है वो उठा के भागा। नहीं, एक जगह आप कहते हैं कि पुलिस सियासी है, दूसरी जगह आप ये कह रहे हैं कि पुलिस ने अली अमीन के खिलाफ एफआईआर भी काटी है। ये वो प्रेशर है मीडिया का और पाकिस्तान के लोगों का इनके खिलाफ कि इन्होंने एक सियासी इंतकाम पर मियां इफ्तिखार को गिरफ्तार किया, उसको ये कल छोड़ेंगे क्योंकि वो झूठा पर्चा था साबित हुआ, और अपना वजीर जो गुनाहगार था उसको छोड़ा, उसको गिरफ्तार करेंगे। मैं चाह रहा हूं उस पर तफसील से हम बात करें। शाहिद सैयद साहब, कैसा देखा आपने इस इलेक्शन को? क्योंकि एक बहुत बड़ी एक्सरसाइज थी, अगर आप 41,700 लोगों को एक दिन में इलेक्ट करेंगे, बल्कि एक दिन नहीं 9 घंटे में, तो मामला गड़बड़ तो होंगे, और यही डिफेंस है तहरीक इंसाफ का भी, और वो कह रहे हैं जो गड़बड़ भी हुई है वो भी इलेक्शन कमीशन की वजह से भी है, हमारी उसमें गलती नहीं है। शहजाद साहब, सबसे पहले तो मैं आपको शुक्रिया अदा करता हूँ, और आज तो उन लोगों का जिसमें जिन लोगों ने मियाँ साहब के लिए बहुत अच्छी बातें की, पूरा मीडिया में है, और सारे लोगों का उसमें नवाज शरीफ साहब भी है, उसमें आसिफ जरदारी साहब है, चौधरी निसार है, परवेज रशीद है, सनाउल्लाह है, मौलाना अब्दुल रहमान साहब है, जिन लोगों ने मियाँ साहब के लिए जो अच्छी बातें की और उसके लिए अच्छे बोले, तो अल्लाह इनको इसका अजर दे, और हम दुआ शुक्रगुजार है, मैं और मेरी पार्टी उन सब का शुक्रिया अदा करते हैं। ये एक हकीकत है कि ये जो इलेक्शन है, ये अगर आप स्टडी करोगे तो तारीख़ का ऐसा बदनज़मी का इलेक्शन था कि तारीख़, यानी जो नया पाकिस्तान है, ये वो नया इलेक्शन था जिससे बदनज़मी बहुत ज़्यादा थी। बदनज़मी के वजूहात क्या थे, उसमें अगर आप मुझे 2-4 मिनट थोड़ा डिस्टर्ब ना करें, बुनियादी तौर पर आप कॉरिडोर का मिसाल ले लें, राहदारी वाले मसले पे बहुत बड़ा वावेला हुआ, राह के डिस्क खुल गए, डॉलर दिए गए, लेकिन नवाज शरीफ ने एक एपीसी बुलाई, दोबारा एपीसी बुलाई, और उसने बैठ करके वो उन लोगों का भी मुंह काला हुआ जो डॉलरों की बात कर रहे थे, उनका भी मुंह काला हुआ जो राज की बात कर रहे थे। वही मसला जो लोगों ने उससे बहुत बड़ा पहाड़ बनाया था वो ख़त्म हो गया, और वही सलूशन आ गया, और कोई मसला नहीं बना। यही होती है सियासी सूझबूझ। अगर ये PTI वाले जो असम्बली में बिल लाए थे, उस वक्त हमारी पार्टी ने वहाँ पे तहफ़्फ़ुज़ात दिए, और फ्लोर के ऊपर हमारे इख्तलाफी नोट मौजूद है। फिर हम कोर्ट में गए, कोर्ट में भी हमने बताया कि भाई तरीका गलत है, इसलिए कि ये इलेक्शन विलेज की सतह पे गैर सियासी है, और फिर तहसील और ज़िले पे ये सियासी हो जाते हैं। ठीक है, लिहाजा इसमें बहुत बड़े मसाइल आएंगे, ये आधा तितर और आधा बटेर हो जाएगा। लिहाजा खुदा के लिए इसको एक साइड पे करो, या तो सियासी करो या गैर सियासी करो। चले, वो तो एक इशू था, लेकिन वो तो हो गया ना। शाहिद साहब, गफलत किसकी है? गफलत, इसकी जिम्मेदारी खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत पर जाएगी या इलेक्शन कमीशन पर जाएगी? देखो, इसमें हर एक आदमी अपने इलेक्शन कमीशन बाइख्तियार है, वो इनको रद्द कर सकता था, उसने भी इनकी बात मानी, प्रवेश की बात मानी। और दूसरी बात, एक चीज़ और मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, रूल के मुताबिक ये बेशक कि जब इलेक्शन की डेट अनाउंस हो जाता है तो इलेक्शन कमीशन ही सारा इख्तियार होता है, कोई ट्रांसफर नहीं होगा, कोई पैसे नहीं लगेगा, कोई डेवलपमेंट नहीं होगा, सब चीज़ें रुक जाती है, अखबार मीडिया सब रुक जाता है। लेकिन क्या ये मुझे बताएं कि सुमोटो एक्शन इलेक्शन कमीशन नहीं लिया था अखबार पे जो इन्होंने एडवर्टाइज दिए थे? फिर उसके बाद मैं ये बताऊं कि इलेक्शन कमीशन ने का भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो इसको रद्द भी कर सकता था, उसको रोक भी सकता था, और सूबाई हुकूमत की भी है। जो उन्होंने 7 वोटों वाला जो ड्रामा किया, ये 7 वोट जो लोगों को दिए हाथ में थमाए, बड़ा ही कॉम्प्लेक्स सिस्टम था। मैं 2 रोज पहले ही इलेक्शन से मौजूद था पेशावर में, और तमाम लोगों ने कहा, इवन जो हिस्सा ले रहे थे वो भी कह रहे थे ये सिस्टम समझ नहीं आ रहा, बड़ा कॉम्प्लेक्स है, उसमें बहुत देर लगेगी एक शख्स को वोट करने में। एक ब्रेक के बाद मियां साहब और अली अमीन गंडापुर साहब का जो केस है उस पर जरा बात करते हैं कि क्या सियासी इंतकाम लिया जा रहा है, पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन है, या पुलिस अपने तौर पर इंडिपेंडेंटली कार्रवाई कर रही है। एक ब्रेक के बाद आपके सामने हाजिर होंगे, हमारे साथ रहिए।
वेलकम बैक नाजरीन। मुराद सईद साहब, ये जो मियां इफ्तिखार साहब के साथ हुआ है ये क्या है? सियासी इंतकाम लिया जा रहा है क्योंकि FIR उनके खिलाफ भी थी, जो कि आज एक तरीके से लग रहा है कि उनका नाम गलत तरीके से उसमें डाला था। दूसरी तरफ FIR अली अमीन गंडापुर के हवाले से भी थी। कुछ देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि मैं खुद गिरफ्तारी दूंगा, लेकिन अब शायद भाग रहे हैं वो गिरफ्तारी से भी। देखिए, आप शहजाद साहब, जो मियां इफ्तिखार साहब वाला इशू है उसके ऊपर पुलिस तो आपको पता है कि KPK के अंदर आप सब जानते हैं कि बिल्कुल डिपोलिटिसाइज है। कोई सियासी असर रसूख KPK के अंदर पुलिस के ऊपर नहीं है। मियां इफ्तिखार साहब को गिरफ्तार किया गया, वहां पे जो वर्कर्स थे और जो IG का स्टेटमेंट आया हुआ है, मेरे ख्याल से उसके ऊपर सियासी गुफ्तगू करना मैं नहीं मुनासिब समझता, क्योंकि IG का स्टेटमेंट है और हम उसको बिल्कुल डिपोलिटिसाइज कर चुके हैं पुलिस को, तो हमारा कोई बस उसके ऊपर नहीं चलता। लेकिन उनका स्टेटमेंट आपके सामने है और उनको गिरफ्तार किया गया। एक वर्कर जो था या एक मासूम जान ली गई थी, किसने उसको मारा था, क्या हो गया था, ये पुलिस की इन्वेस्टिगेशन बेहतर बता सकती है। लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, जो मकतूल के वालिद है उन्होंने आज कह दिया कि मैं तो डालना ही नहीं चाह रहा था, मौत की वजह से दिया। उसके ऊपर CM साहब का स्टेटमेंट ये भी कहते हैं कि एक तो मौत की वजह से नाम डाला और IG साहब ने ये कहा कि अगर वो बाहर आ जाते तो मौत शायद उनको जान से मार देता। देखिए आपके लोग थे। एक तो आज उनके वालिद साहब का स्टेटमेंट आया और उसके बाद आपने CM साहब का स्टेटमेंट पे सुना होगा कि बिल्कुल पुलिस से उनकी बात हुई है, तो पुलिस ने ये कहा है कि उसका तरीक़ेकार जो है, जो कानूनी तरीक़ेकार होता है वो हम फॉलो कर रहे हैं, उसके मुताबिक फैसला होगा। जहां तक अली अमीन का इशू है, आपके मीडिया चैनल ने दिखाया, फुटेज सबके सामने मौजूद है, उसमें कहीं पे भी ये नहीं दिखाया गया कि अली अमीन कोई बैलेट बॉक्स चुरा के लेके जा रहा था। FIR क्यों काटी? इंडिपेंडेंट पुलिस, मेरी बात सुन ले, कोई इस तरह कोई किसी ने रिपोर्ट नहीं किया ये। लेकिन फिर बातें शुरू हो गई, जो अपोजिशन थी या जो जमातें थी उसको पोलिटिसाइज करती गई और अली अमीन के ऊपर ये बात आ गई। अली अमीन ने क्या किया था? अली अमीन गए, वहां पे उनको इत्तला मिली कि पोलिंग का वक्त खत्म हो चुका था और वहां पे जो मौलाना साहब के वर्कर्स थे JUI वाले, वो वहां पे उनके जो मोहरे मार रहे थे, इस किस्म की इत्तला उसको आई। वो वहां पे चले गए, कोई बैलेट बॉक्स उसकी गाड़ी से बरामद नहीं हुआ, कोई बैलेट पेपर उसकी गाड़ी से बरामद नहीं हुआ, कोई जुर्म साबित नहीं हुआ, उसके ऊपर लाठियां बरसाई गई, उसके ऊपर पत्थर बरसाए गए, उसकी गाड़ी के टायर पंचर किए गए और उसके बावजूद जब अब वहां पे कानून हरकत में आ चुकी है, जब उसके ऊपर FIR की बात आ गई, तो ये है हमारी पुलिस बिल्कुल डिपोलिटिसाइज, जिसका मैं कहता हूं कोई सियासी असर नहीं। उनके घर का मुआवजा कर चुके हैं। क्योंकि इसमें भी आप दो बातें कर रहे हैं, एक आप कह रहे हैं कि उन्होंने कुछ नहीं किया, फिर कह रहे हैं गैर सियासी पुलिस ने उनके खिलाफ FIR भी काटी, गलत FIR काटी। जब बात आ गई, आपने कहा कि डिस्ट्रिक्ट, अभी कुछ देर पहले आप कह रहे थे कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने FIR काटी। मैं तो अपने इलेक्शन में बिजी था, मुझे तो कोई इल्म नहीं है कि वहां पे, मुझे इतना पता है जो वहां पे इंफॉर्मेशन है, हमारे वर्कर्स की बात है कि कुछ नहीं किया। तो आपकी फुटेज खुद बता रही है कि उसकी गाड़ी से बिल्कुल बैलेट बॉक्स बरामद नहीं हुआ, उसकी गाड़ी से कोई बैलेट पेपर बरामद नहीं हुआ। लेकिन आपने कहा कि डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन ने उसके ऊपर FIR काटी है या प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने काटी है या RO ने काटी है, कुछ भी हुआ है, लेकिन पुलिस ने उसके घर के मुआवजा कर लिया है। मतलब उसमें मेरे ख्याल से कोई कानून के मुताबिक, मैं शाहिद साहब से जवाब दूंगा, लेकिन मुझे बताएं, एक मिनट बात सुने मुराद साहब, अगर इफ्तिखार साहब को उसी वक्त अरेस्ट कर लिया जाता है FIR पे, लेकिन अली अमीन को नहीं किया जाता 2 दिन तक, कत्ल का इल्जाम था, वहां पे IG का स्टेटमेंट आपने सुना है। अभी पुलिस जो है अली अमीन के घर का मुआसरा उन्होंने किया है, लेकिन आपको किन चीजों के ऊपर बात होनी चाहिए? बार बार दानली की बात होती है। क्या तहरीक इंसाफ ने ये नहीं कहा था कि जब हम 4 हल्कों की बात कर रहे थे, शहजाद साहब आपको याद होगा कि इमरान खान ने क्या कहा, आप खैबर पख्तूनख्वा का कोई हल्का खोल दे, हम उसके लिए तैयार हैं। आज भी मैं ये स्टेटमेंट दे रहा हूं, कहीं पे इनको इतराज है, इमरान खान साहब तैयार हैं। मैं पहले इस पे जरा शाहिद सईद साहब का ले लूं, क्योंकि मियां इफ्तिखार उन्हीं की जमात से हैं। इसमें शाहिद सईद साहब, ये तो IG साहब ने खुद कह दिया कि मौत का प्रेशर था और इसीलिए उनके वालिद ने जो है मियां इफ्तिखार के खिलाफ FIR काट दी, लेकिन किसी सियासी जमात के लीडर का या PTI के लीडर का प्रेशर नहीं था कि FIR मियां इफ्तिखार के खिलाफ काटी जाए। शहजाद, मैं 2-3 चीजें बताऊंगा, आपको खुद रिजल्ट सामने आ जाएगा। सबसे पहले बात कि उस इलाके में जीता कौन था? PTI का बंदा जीता था। उसकी खुशी और रैली कौन मना रहा था? PTI के लोग मना रहे थे। कहाँ पे वो गए थे? ALP के दफ्तर के पास, वहां पे ढोल बजाए, वहां फायरिंग कर रहे हैं, वहां पे खुशी मना रहे हैं। अखलाकियात क्या ये इजाजत देता है? और जब उसके घर पे और दफ्तर पे जाके फायरिंग करो, खुशी करो, पथराव करो, उस फायरिंग में कौन सी बंदा लग जाए, और जब उसी वक्त पे बच्चे का बाप उस वक्त में कह रहा था, आज उसका स्टेटमेंट में ये है, मैंने खुद TV पे सुना कि मैंने उस वक्त भी बोला और अब भी बोलता हूं, मैं ये भी नहीं बोलता कि ये इमरान खान की साजिश है, मैं ये भी नहीं कहता हूं कि परवेज खटक की साजिश है, लेकिन ये भी नहीं है कि ये दोनों बड़े उलझमा नहीं है। उसकी वजह की रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी है कि जब बच्चे का बाप कहता है कि मेरा दावा नहीं है और मुख्य के ऊपर वहां पे उसके साथ जो बदतमीजी या जो पुलिस का हुआ, ये बात भी सच है
کہ وہاں پہ فوج پہنچی ہے اور ان کی جان بخشی ہوئی، بہت اچھی بات ہے، لیکن کیا یہ ان کا جو طریقہ ہے یہ انسانیت کا یا سیاست کا ہے؟ اور دوسری بات کہ اب ان کی رسپانسبلٹی یہ بنتی ہے کہ وہ پوشیدہ ہاتھ کون سے تھے جس میں عمران خان کی سازش نہیں ہے، پرویز خٹک کی نہیں ہے، اور پھر بھی بچے کا باپ بولتا ہے کہ میرا دعویٰ نہیں ہے، پھر بھی اس کے اوپر ایف آئی آر کاٹ جاتا ہے، بچے کے ایف آئی آر باپ میں نے اس تو کا نام لکھا آج یہ جاتا کہا نا ہے شاہی اور سید پھر اس صاحب، کو گرفتار بھی کیا جاتا ہے، بچے کے پھر باپ اس نے کو تو کورٹ میں آج بھی لے یہ کے کہا جاتا ہے۔ عدالت میں، لیکن کل تو ایف آئی آر میں نام ڈالا گیا تھا نا میاں افتخار صاحب کا، اب وہ بچے کے باپ نے پریشر میں آ کے ڈالا تھا، وہ بات ہو سکتی ہے، لیکن کل تو انہوں نے یہ بات کی، بچے آج کے باپ عدالت نے میں انہوں نے بولا، وضاحت کی۔ آپ دوبارہ چیک کرو، بچے کے باپ نے بولا ہے کہ میں نے کل بھی بولا، اور میاں صاحب خود کہہ رہا ہے کہ بچے کے باپ نے اس وقت بھی مجھے بچایا، لوگوں کو بولا کہ نہیں یہ میرا بڑا ہے، میرا اس پہ دعویٰ نہیں ہے، یہ آپ سٹیٹمنٹ صحیح کرو۔ اس وقت بھی بولا تھا بچے کے باپ نے کہ میاں صاحب نے میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے، پھر کون سے خط تھے؟ میاں صاحب کا کوئی سٹیٹمنٹ بھی آ گیا، چودھری چودھری نثار صاحب کا بھی سٹیٹمنٹ آ گیا اس حوالے سے کہ بڑی زیادتی ہو رہی ہے۔ اگر پولیس نے وہاں پہ ایف آئی آر پہ کوئی کارروائی کی ہے، بے قصور ہوں گے، بری ہو جائیں گے آج؟ دیکھیں ان کی عزت سارا پاکستان اور مسلم لیگ نون کی قیادت کیوں کرتی ہے؟ ایک اکلوتا بیٹا، میاں افتخار صاحب کا اکلوتا جوان بیٹا دہشت گردی کی بھینٹ چڑھا، اور اس مرد نے اس کو پورا نہ صرف مردانہ وار برداشت کیا بلکہ کہا کہ اس دھرتی کا یہ خون تھا، اگر اس پہ چلا بھی گیا۔ ہم تو اس کی عزت اس لیے کرتے ہیں کہ وہ شہید کا والد ہے، اور اس کے بعد وہ ایک ایسا صاف ستھرا سیاستدان ہے۔ اب آگی بات پرچے کی، ٹھیک ہے پرچہ آپ نے دے دیا، پرچہ دیتے ہوئے گرفتاری کرنا ضروری نہیں ہوتی۔ دورانی صاحب بڑے کریڈیبل افسر ہیں، لیکن اس الیکشن میں ان کی کریڈیبلٹی جو ہے اس پہ کوسچن مارک ہے۔ وہ ان کا آج سٹیٹمنٹ میری سمجھ سے باہر ہے کہ جی ہم نے ان کو موب سے نکال کر قتل کے پرچے میں گرفتاری ڈال دی۔ آپ اور میں موب میں پھنس جائیں، ہمیں آپ اس سے نکال کر کسی اور بڑے مقدمے میں گرفتاری ڈال کے جیل بھیج دیں، مجھے کوئی سمجھ نہیں آئی۔ پرچے ہوتے ہیں، اور 302 کا پرچہ، قتل کا پرچہ، عموماً یہ روایت ہے پولیس کی کہ اس وقت تک کسی کی گرفتاری نہیں ڈالتے جب تک کہ اس کی گنہگاری نہ، اور یہ تو ایسا آدمی نہیں تھا، یہ کوئی اشتہاری نہیں تھا، یہ دوڑنے والا نہیں تھا، یہ پرومیننٹ آدمی تھا، یہ بیچارہ تو کہیں اور بزرگ تھا اور ایک شہید کا والد تھا۔ خدا کا واسطہ ہے، یہ سازش پی ٹی آئی کی ہوگی یا پولیس کی غلطی ہے؟ میرا خیال دیکھیں اس طرح کی بڑی گرفتاری کبھی بھی پولیس کے لوکل لیول کے لوگ نہیں کر سکتے، اس میں اوپر سے حکم اور سیاسی قیادت کی آشیرواد اس میں حاصل ہے۔ یہ آج مانے، یہ کل مانے، اس طرح کی گرفتاری ویسے نہیں ہو سکتی۔ اور یہ دیکھیں کمال بات ہے کہ 2 دن پہلے آپ نے پرچہ دیا ہے اور 2 دن بعد آپ جعلی ایف آئی آر بھی جعلی، کیوں؟ مدعی تو کہتا ہے میں نے نام لکھوایا ہی نہیں، آپ نے جعلی ایف آئی آر دی ہے، اور اس کے بعد ایک ایسے معزز آدمی کو اور ایک لیڈر کو آپ نے کر لیا کیونکہ آپ نے سیاسی طور پر سکور سیٹل کرنا ہے۔ اور یہ پاکستان میں سیاست 90s کی ختم، لیکن کیا سکور سیٹل کرنا ہوگا؟ کیونکہ اس سیٹ سے بھی پی ٹی آئی جیتی تھی، 2013 میں بھی پی ٹی آئی جیتی ہے، کیا سیاسی دیکھیں نا، دیکھیں ہیں یہ مشرف کے شاگرد، اس کی سیاست کو تو آگے بڑھانا ہے نا کہ وکٹمائز کیا جائے۔ ہم تو اس سیاست کو پچھلے 8-10 سال سے ختم کر چکے تھے، یہ پھر آغاز کیا گیا ہے، اور اللہ کرے انہیں سمجھ آ جائے، نہیں تو عوام کا جو اس وقت ماحول ہے یہ ان کو وہ ویسے میں مراد سے جواب لے لوں تو کہہ رہا آشیرواد کے بغیر نہیں ہو سکتی اتنی بڑی گرفتاری۔ سیاسی شہزاد صاحب اس لیے کہہ رہے ہیں کہ پنجاب کی پولیس اور جو رائے ونڈ سے جب حکم جاتا ہے تو اس قسم کی چیزیں ہوتی ہے، بغیر آشیرواد کی یہ چیزیں نہیں ہوتی۔ تو کم از کم خیبر پختونخوا کے حوالے سے انہوں نے خود بھی کہا کہ دورانی صاحب جو ہے وہ بڑے کریڈیبل پولیس آفیسر ہے، سب اس چیز کو اپریشیٹ کرتے ہیں۔ اور میں پہلے بھی وضاحت کر چکا ہوں کے پی کے میں آپ سب جانتے ہیں کہ 100% ہم نے پولیس کو ڈی پولیسائز کر دیا ہے۔ تو اس کے بعد اگر فرسٹ ایف آئی آر ہوتا ہے اور اس وقت ان کا نام آ جاتا ہے اور وہ گرفتار ہوتے ہیں، اور جب ان کے پیرنٹس، جب وہ والد صاحب خود کہتے ہیں، پوائنٹ امپورٹنٹ ہے، بغیر کسی تفتیش کے فوراً ہی گرفتار کر لیا، تھوڑی بہت تفتیش تو ہوتی ہے نا گرفتاری سے پہلے۔ دیکھیے اسی وقت تو کچھ تو ہوا ہوگا، مطلب ظاہر سی بات ہے الیکشن کا دن تھا، ہم تو خود اپنے حلقوں میں تھے وہاں پہ، لیکن جو سٹیٹمنٹس آئے تھے اس وقت تو وہ یہی تھے کہ ان میاں صاحب کے اوپر الزام تھا اور میاں صاحب کو گرفتار کیا گیا، ایف آئی آر میں ان کا نام تھا۔ تو میرے خیال سے جب ایف آئی آر میں نام تھا تو پھر تو گرفتاری بنتی تھی، لیکن اس کے بعد جیسے ان کے والد صاحب کی وضاحت آ گئی ہے، اور میاں افتخار صاحب کے بارے میں ظاہر سی بات ہے سب یہ کہتے ہیں کہ شہید کے والد ہیں، سب ان کا احترام کرتے ہیں، لیکن قانون سے کوئی بالاتر نہیں ہوتا، چاہے وہ کوئی بھی ہو۔ ایک بریک کے بعد میں ذرا پاکستان تحریک انصاف کی جو پرفارمنس ہے اس حوالے سے بات کروں گا، 2-3 جو بڑے ضلع جہاں پر آپ نے کی ماضی کی پرفارمنس بڑی اچھی تھی، وہاں پر کیا ہوا ہے اس پر بھی بات کریں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔
वेलकम बैक नाजरीन। मुराद सईद साहब, मैं जरा पीटीआई की परफॉर्मेंस इसलिए डिस्कस करना चाह रहा हूं क्योंकि आपकी हुकूमत वहां पर है और आपने एक नए खैबर पख्तूनख्वा का नारा लगाया था। तो पेशावर में जो प्रोविंशियल असेंबलीज की सीट्स थी आपके पास 2013 के इलेक्शन में, 11 में से 10 आपने जीती थी, लेकिन अब की जो इतलात है 92 में से इस वक्त आप 45 सीट जो है उस पर आगे हैं। साथ साथ मर्दान में इस वक्त 23 नशिस्तें आपकी हो चुकी हैं 75 में से, लेकिन 6 सीटें आपने प्रोविंशियल असेंबलीज की जीती थी 8 में से। सवात जो कि आप ही का इलाका है, वहां पे भी आपने 5 प्रोविंशियल असेंबलीज की सीट जीती थी 7 में से, लेकिन इस वक्त नून लीग और आपके दरमियान कांटे का मुकाबला है। 67 सीट्स में से आपकी गालिबन 24 सीटें हैं, 25 सीटें, ठीक है। तो ये बड़ा फर्क है, मतलब आप लोगों ने तो मैदान मार लिया था प्रोविंशियल जब आपने सीट जीती, तो इस दफा क्या हुआ? देखिए, चंद चीजों की मैं वजाहत करना चाहूंगा। मैंने जो इस इलेक्शन में आप अगर देखें, केपीके में एक नेचर है कि जब किसी की हुकूमत होती है दूसरी मरतबा उनकी हुकूमत कभी नहीं आई, लेकिन इसके बावजूद पहली दफा हमने केपीके के अंदर देखा कि हुकूमत भी है और अवाम के अंदर वो जोश खरोश भी है। अब बल्दियाती इलेक्शन जो है वो जनरल इलेक्शन से आपके बिल्कुल मुख्तलिफ होता है। तलाश साहब इस बात से इत्तेफाक करेंगे कि आपका जो यूनियन कौंसिल की सतह पे इलेक्शन जब होते हैं तो सिटीज के अंदर तो आपका पार्टी वोट जो है वो बड़ा उसका इंपैक्ट होता है और इफेक्ट करता है और उसका पार्टी सिंबल पे लोग जाते हैं। लेकिन जैसे ही आप पहाड़ों के ऊपर, जिसको हम दरे कहते हैं पश्तो में, दरों के ऊपर जाते हैं, गांव के ऊपर जाते हैं, उसमें पार्टी का वोट होता है लेकिन शख्सी वोट पे उसमें बहुत ज्यादा मैटर करता है। मैं मिसाल देता हूं आपको कि स्वात में बहुत सारे इलाके ऐसे हैं कि अगर आप सिटी के अंदर जाते हैं, वहां पे मेरा जो हल्का है उसमें से हमारा रिजल्ट अभी भी 33 जो मेरे सीट्स बनते हैं सूबा हल्के के, उसमें से हम 15-16 जीत चुके हैं। दूसरा जो हल्का है जो पहाड़ों के ऊपर जाते हैं आप, तो इसमें क्या है कि जहां पे पार्टी वोट मैटर करता था, तहरीक इंसाफ उसी को जीत चुके हैं और तहरीक इंसाफ का वोट अब वोट की मुनासिबत से आते हैं। बल्दियाती इलेक्शन में तो आपकी हुकूमत ने फंड्स उनको देने ना, तो फिर ज्यादा चांसेस तो ये होता है कि लोग आपकी पार्टी को जिताएंगे। एक और चीज, एक तो तहरीक इंसाफ का रिजल्ट जो है मैं आपको बताऊं कि बिल्कुल फ्री एंड फेयर इलेक्शन जो मैं जहां तक समझता हूं कि होए, अगर कोई बेजाब्त किया है तो इलेक्शन कमीशन के हवाले से हैं। तहरीक इंसाफ ने कोई असर रसूख इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन रिजल्ट जो आए हैं वो बिल्कुल जो शख्सी वोट भी मैटर करता है, पार्टी का वोट, वो सारी चीजें आ गई है, वो सारी चीजें आ गई है और तहरीक इंसाफ पे लोगों ने इत्मीनाद किया है। अब वोट की मुनासिबत से देखते हैं, वोट की मुनासिबत से अगर आप देखें तो स्वाद में जो हमें वोट पड़ा था, अगर एक यूनियन कौंसिल पे जो हमारा चेयरमैन या वाइस चेयरमैन या डिस्ट्रिक्ट कौंसिल का मेंबर या तहसील कौंसिल का मेंबर आए तो वोट हमारा वही बनता है। अच्छा, लेकिन स्वाद में वैसे क्या हुआ? अमीर मुकाम साहब क्योंकि वहां पे थे, शंगला स्वाद में बड़े ट्रांसफार्मर्स बांटे वहां पर। शहजाद साहब, अच्छा किया आपने ये सवाल किया क्योंकि कल से सोशल मीडिया पे मुझे फोन आया, मैंने खुद नहीं देखा, मेरी एक स्पीच दिखाई जा रही है या आपको शेयर की जा रही है कि मुराद ने कहा कि हुकूमत हमारी है, एमएनए मैं हूं, तो आप दूसरों को वोट क्यों देते हैं? अमीर मकाम ने क्या किया? अमीर मकाम ने इलेक्शन से एक हफ्ता पहले, जो 2 हफ्ते पहले, तो मेरे ख्याल से 3 हफ्ते पहले सीएम प्राइम मिनिस्टर साहब ने उसको सूबे का इंचार्ज बना दिया बिजली और गैस और इन चीजों का। वो ट्रांसफार्मर और गैस की पाइप और ये सारी चीजें आ गई। जब वहां पे हमारे ऊपर तो कैंपेन के ऊपर पाबंदी थी, मेरे पास मेरे गांव वाले और ये सारे इलाके वाले जो मेरा स्वाद के लोग हैं वो मेरे पास आ गए, कहते कि अमीर मकाम गैस की पाइप वगैरह बिछा रहा है और ट्रांसफार्मर लेके आया है, हर चौक पे ट्रांसफार्मर पड़े। उसके साथ क्या कहा जा रहा है? उसके साथ ये कहा जा रहा है कि यार ये तो अपोजिशन में है, इनको तो प्राइम मिनिस्टर एक रुपए की फंड भी नहीं देता, तो इनको वोट देके आप क्या करोगे? तो उसका हमने जवाब दिया, लेकिन गैस की पाइप जो है वो बिछी नहीं, क्योंकि गैस लाइन कनेक्शन तो अभी तक आई, लेकिन वोट तो मिल गया ना वहां से उनको। तो वोट क्या मिला है? मेरे ख्याल से तहरीक इंसाफ की मेजॉरिटी है वहां पे। आप देखिए कि मेजॉरिटी तो आपकी है, लेकिन बड़ा क्लोज कंपटीशन है और तहरीक इंसाफ डिस्ट्रिक्ट हुकूमत बना रही है। 11 जो है आजाद उम्मीदवार है, उसमें से 7 अभी तक तहरीक इंसाफ के साथ शामिल हो चुके हैं। शाहिद सईद साहब, एएनपी ने भी 2013 के मुकाबले में ज्यादा बेहतर परफॉर्म किया है, ये क्या वजह है इसकी? क्या पीटीआई की परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है पख्तूनख्वा में, इसका फायदा हुआ है आपकी जमात को? देखो, इसमें दो तीन बातें हुई। एक तो ये कि जाहिर बात है इस वक्त जो ज़रब अज़ब चला है, जिसकी वजह से जो हालात बेहतरी हुए, हम लोगों ने जलसे किए, हम गए फील्ड में गए, लोगों से मिले, मुलाकात, हमें वो टाइम मिला जो लेवल प्लेइंग ग्राउंड हम मांग रहे थे वो हमें मिला इस मरतबा। फिर दूसरी बात है कि हमने इत्तेहाद भी किया था, इसमें भी कोई शक नहीं, इत्तेहाद का भी फायदा हमें हुआ है। और जाहिर बात अगर आप सीटें गिनोगे तो पीपल्स पार्टी, एएनपी और तीनों का जो इत्तेहाद है गिनोगे तो इनके बराबर, ज्यादा नहीं तो इनके बराबर। बड़ा अच्छा इत्तेहाद है वैसे माशाल्लाह, आपकी फिलॉसफी, आपका नजरिया और जेयूआईएफ का नजरिया काफी मिलता जुलता है मेरे ख्याल से। मैं अब बता दूं, अगर आप तारीख याद करें तो मुफ्ती महमूद साहब हमारे वज़ीर आला भी रह चुके हैं। ये तो हमारी बदकिस्मती और बीच वाले हमारे जो मरकज़ के कायदीन हैं या जो हमारा वर्कर है वो सही है, हम बीच वाले जो मॉनिटर है ना, जैसे मैं हूँ, यही लोग खराबियाँ डालते हैं, यही लोग नाइतिफाक़ियाँ लाते हैं। हमारे तारीख ये गवाह है कि हमने एक साथ हुकूमतें भी किए और हम साथ रहे, और मेरे ख्याल में कि ये सिस्टम वो तो मुझे पता है, तो अगले जाकर जो जनरल इलेक्शन हुआ उससे भी अच्छा होगा। जी। मुफ्ती महमूद साहब हमारे वज़ीर आला भी रह चुके हैं। ये तो हमारी बदकिस्मती और बीच वाले जो मरकज़ के कायदीन हैं या जो हमारा वर्कर है वो सही है, हम बीच वाले जो मॉनिटर है ना, जैसे मैं हूँ, यही लोग खराबियाँ डालते हैं, यही लोग नाइतिफाक़ियाँ लाते हैं। हमारे तारीख ये गवाह है कि हमने एक साथ हुकूमतें भी किए और हम साथ रहे और मेरे ख्याल में कि ये सिस्टम वो तो मुझे पता है, सियासी मफादात के लिए जो जनरल इलेक्शन हुआ उससे भी अच्छा होगा।
اچھا اب مجھے جو اصل بات کرنے اگر آپ اجازت دیں، میں یہ کہتا ہوں کہ جب پنجاب میں الیکشن ہوتا اور وہ جو الیکشن 2013 کا تھا، نگراں سیٹ میں نواز شریف کا کوئی رول نہیں تھا، وہاں جو غلطیاں ہوئی ہے وہ نواز شریف کی مسلم لیگ نون کی غلطیاں ہیں، ان کی خرابیاں ہیں. لیکن جو کے پی کے میں غلطیاں ہو رہی ہیں، بدعنوانی بدنظمی ہو رہی ہے، وہ جوابداری الیکشن کمیشن کی ہے. اس پہ آپ اپنا کمنٹ دے دو، خدا کے لیے اس بات میں بھی کلیئر کرو. میں یہ بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے. طلال صاحب آپ کی اجازت سے یہ مجھے بتائیں کہ ابھی آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو کچھ ہوا الیکشن کمیشن کی ذمہ داری ہے، لیکن نگراں حکومت کے دور میں کچھ ہو وہ نواز شریف کی ذمہ داری ہے. اور یہ آپ کیوں کہتے ہیں؟ آپ کہتے ہیں الیکشن کا بینیفیشری دیکھ لو کون جیتا. تو اگر آپ جیتے ہیں خیبر پختونخوا میں، آپ سب سے زیادہ سیٹیں لے کے جاتے ہیں اور دھاندلی ہوئی ہے، تو بینیفیشری تو آپ ہیں. شہزاد صاحب اس سے پہلے آپ نے مجھ سے پوچھا کہ آپ رزلٹ سے مطمئن ہیں. اچھا ہے کہ شاہی سیر صاحب نے خود یہ بات کر دی کہ ان نیچرل الائنسز تھے. اور سوات کے اندر تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ایک تحصیل پہ اگر جے یو آئی، جماعت اسلامی، ایون کہ ہمارے صوبائی حکومت میں ہماری اتحادی ہے، پی ایم ایل این تحصیل پہ ان کا بندہ، اوپر سے پھر جماعت اسلامی کا بندہ، تو 4 پارٹیز کا اور تحریک انصاف کا مقابلہ تھا. اس کے ہم مطمئن ہیں. اس کے علاوہ جو آپ یہ بات کر رہے ہیں سسٹمیٹک ریگنگ میں، اس کو کیا جواب دے گا؟ میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ وہاں پہ جماعت اسلامی، جے یو آئی، پی ایم ایل این، اے این پی کا سوات میں اتحاد تھا. یہ ساری جماعتیں ایک طرف اور تحریک انصاف دوسری طرف. کے حوالے سے بتا دیں آپ نے کہاں پہ دیکھا کہ تحریک انصاف کے کسی نے ٹپے لگائے؟ آپ نے کہا پہ ہم کہہ رہے تھے کہ بایومیٹرک تصدیق کروائے. ہم نے کہا وہاں پہ کہ اتنے وہاں پہ 70-80 ہزار ان کے اپنے وزیر کہہ رہے تھے کہ 70-80 ہزار آپ کو ہر پونی بوتھ میں ایکسٹرا جو جعلی ووٹ ہے وہ ملیں گے. ٹھپے چھوڑ دے. بینیفیشری کون ہے؟ بینیفیشری تحریک انصاف ہے. لیکن کیا سسٹمیٹک ریگنگ تھی؟ کیا اس میں نجم سیٹی کی طرح چیزیں تھی؟ کیا آروز ملوث تھے؟ کیا پریشانی مجھے طلال صاحب سے دو بڑے اہم سوال کا کپتان تھا؟ یہاں یہ چیزیں نہیں ہیں. آج آپ نے یہ کیوں کہا کہ آپ اپنے لوگوں پہ آرٹیکل 6 نہیں لگا سکتے، تو کم سے کم غیرت کا آرٹیکل لگا دیں؟ دیکھیے آپ کو یاد ہے 2013 کے الیکشن میں اور آج کے الیکشن کمپیریزن کر لیں، جتنی یہاں نلائکیاں، بے ضابطگیاں، قانون توڑنے کے واقعات ہوئے، پورے ملک میں واقعات نہیں ہوئے تھے جتنے صرف کے پی کے اس الیکشن میں ہوئے. اور جب آپ عمران خان صاحب پورے پاکستان کے ہر ادارے کو تنقید کا نشانہ بناتے تھے، اور آج آپ نے سابق چیف منسٹر جو کہ پنجاب کے تھے اسے عدالت کے کٹہرے میں کھڑا کیا ہے. کیوں اپنے چیف منسٹر کو، جس کے ہوتے ہوئے درجنوں افراد ہلاک ہوئے، سینکڑوں زخمی ہوئے، بیلٹ بکس چوری ہوئے، بیلٹ بکس توڑے گئے، عورتوں کو ووٹ نہیں ڈالنے دیا گیا، پاکستان کی تاریخ کا سب سے نالائق ترین سی ایم وہ ثابت ہوئے. اس پہ لیکن اگر آج علی امین گنڈاپور کو پولیس اریسٹ کر لیتی ہے تو پھر اس عمل کی تعریف کرنی چاہیے. مجھے آپ بتائیے یہ کوئی بہادری ہے؟ پہلے وہ بیلٹ باکس چرائے، آپ مجھے بتائیں. بیلٹ باکس نہیں چرائے تھے. میڈیا نے ایک فوٹیج دکھائی ہے جہاں پہ وہ کھڑے ہیں اور کوئی بیلٹ باکس برآمد نہیں ہوا، کوئی بیلٹ پیپر پتہ چل جائے گا تفتیش میں کیا ہوا ہے. جو سینکڑوں زخمی ہیں، جو درجنوں ہلاک ہوئے، کس کی ذمہ داری تھی؟ امنو کسی کو تو سزا دیں میرے بھائی. اچھا آج جوڈیشل کمیشن میں 35 پنچر پہ سوال ہوا نہیں ہوا؟ میں تو حیران پریشان ہوں. آپ 35 پنچر کی بات کرتے. یہ ہمارا ساتھ دیتے انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن میں. ہم جو بار بار کہتے ہیں کہ الیکشن ہونا چاہیے، الیکشن کمیشن کو امپاور کر دے، انڈیپینڈنٹ کر دے. آج جب سیٹھی صاحب آئے میں تو پریشان ہو گیا. یقین کریں انہوں نے اپنی روایت کو توڑا نہیں. پچھلے بھی جتنے گواہ آئے تھے انہوں نے جو کنٹینر پہ باتیں کی تھی وہ اندر عدالت کے 35 پنچر کے بارے میں سوال. ان کا جو آج وکیل تھا اتنا گھبرایا ہوا تھا کہ اس نے سوال پوچھنے کی بجائے وہ باتیں کی ہیں جس کا کوئی کنسرن نہیں تھا. جرا میں یہ کہا ہے سیٹھی صاحب نے کہ ہاں جب میں کیئر ٹیکر چیف منسٹر تھا تو ساری بیوروکریسی جو ہے وہ ماڈل ٹاؤن اور رائیونڈ کو اپڈیٹ کرتی. اچھا یہ بھی بات، یہ تحریک انصاف اکیلی نہیں ہے، تمام پولیٹیکل پارٹیز آ چکی ہے. اچھا میرے پروگرام آئیڈ کر رہے ہیں، یہ لمبی بحث ہے. پنجاب کب کرا رہا ہے لوکل باڈی الیکشن؟ دیکھیں جی سپٹمبر کی ڈیٹ ہے، لیکن انشاءاللہ تعالی اس طرح کا جو الیکشن ہے وہ نہیں ہوگا وہاں پہ. انشاءاللہ آپ کو سپٹمبر میں ہوگا الیکشن انشاءاللہ، اور پچھلے 5 سالوں میں نہیں کروایا تھا آپ نے. بڑا اچھا ریکارڈ ہے. اس سے بہتر الیکشن ہوگا. اور میں آج پھر کہتا ہوں کہ تحریک انصاف کو چاہیے یا 2013 کے الزامات واپس لے، نہیں تو اپنے سی ایم سمیت تمام لوگوں کو سزا دے. آہستہ آہستہ کر کے ثابت ہو رہے ہیں، اور تحریک انصاف کا جو مطالبہ ہے وہی ہونا چاہیے. انڈیپینڈنٹ الیکشن کمیشن 2015 آزاد الیکشن کمیشن ستمبر میں پنجاب میں بائی الیکشن لوکل باڈی الیکشن کروانے جا رہی ہے آپ کی حکومت. بہت بہت شکریہ مراد سعید صاحب، طلال چودھری صاحب اور شاہی سید صاحب. آپ کا اس پروگرام کا فیڈ بیک دے سکتے ہیں ہمارے سوشل میڈیا پر. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.